अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 VGNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 21 मार्च 2021 है और आज दिन है इतवार का। ये टॉप 10 VGNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान से है। आप जानते हैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान को कल कोरोना उनका टेस्ट हुआ था जो पॉजिटिव आया। इस हवाले से दुनिया भर के बड़े रहनुमाओं ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। लेकिन आज काम भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी अपने ट्विटर अकाउंट से वज़ीर आज़म इमरान खान की सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया, जिसके बाद भारतीय मीडिया पर मुख्तलिफ किस्म के तबसरे शुरू हो गए कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान दोस्ती होने जा रही है। पाकिस्तान भारत के मौक़िफ़ को तस्लीम कर रहा है। भारत के मुतालबात को पाकिस्तान ने तस्लीम कर लिया है। और इससे पहले भी नाज़रीन काम पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान के मुख्तलिफ बयानात को भारतीय मीडिया ने अपने मकासद के लिए तोड़ मरोड़ कर पेश किया और ये जाहिर करने की कोशिश की कि शायद पाकिस्तान ने कश्मीर के मसले पर समझौता कर लिया है। नाज़रीन काम भारत पाकिस्तान का असली दुश्मन था, है और रहेगा। उस वक्त तक पाकिस्तान भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं कर सकते हैं जब तक भारत पाकिस्तान पर हमले करना बंद ना कर दे, जब तक भारत कश्मीरियों को हक़ के खुद इरादियत ना दे दे, वहाँ पर मजालिम को बंद ना कर दे, तब तक पाकिस्तान भारत के साथ किसी भी तरह के ताल्लुकात कायम नहीं कर सकते हैं। नाज़रीन काम पाकिस्तान की अवाम का 70 सालों से यही मुतालबा रहा है कि कश्मीर की आज़ादी तक भारत से किसी भी तरह के ताल्लुकात बहाल नहीं होंगे। लेकिन नाज़रीन काम भारत के वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। यह आम तौर पर दुनिया भर के अंदर इस तरह की डिप्लोमेसी होती रहती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पाकिस्तान भारत के सामने झुक गया है या सरेंडर कर गया है। ये महज झूठी अफवाहें हैं, क्योंकि भारत पाकिस्तान को किसी भी तौर पर बिलखुसूस मोदी के आने के बाद किसी भी तौर पर तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। मोदी दहशतगर्द की जमात का नजरिया ही ये है कि पाकिस्तान को तोड़ा जाए, पाकिस्तान पर कब्जे किए जाएं, पाकिस्तान को दुनिया जिंदगी ज़मीन के अंदर या दुनिया के अंदर इसको बरकरार ना रहने दिया जाए। भारत काम पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान की सेहतयाबी के लिए दुनिया भर से दुआएं हो रही हैं और इसी तरह से वज़ीर आज़म इमरान खान की जो अहलिया हैं उनके हवाले से भी खबरें हैं कि वो भी कोरोना से मुतासिर हुई हैं। पाकिस्तान के अंदर कोरोना के हवाले से जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको सख्त कर दिया गया है और पाबंदियों पर अमल दरामद के लिए हुकूमती हिदायत में भी इजाफा हो गया है। आगे बढ़ने के बाद जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये पाकिस्तान ही से है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा से बहरीन के आर्मी चीफ ने और इसी तरह से श्रीलंका के जो मुसल्लह अफवाज के सरबराह हैं, जिम्मेदार हैं, उन्होंने GHQ के अंदर मुलाकात की है। जनरल बाजवा से दोनों ममालिक के आला मिलिट्री हुक्काम ने मुलाकात के अंदर पाकिस्तान के अस्करी शोबों में जो तरक्की है उसको सराहा है और पाकिस्तान के साथ मिलिट्री कोऑपरेशन को बढ़ाने पर इत्तिफाक किए है। आप जानते हैं श्रीलंका पाकिस्तान से पहले भी इंटेलिजेंस मालूमात शेयरिंग करता रहा है, ताउन लेता रहा है। पाकिस्तान के JF-17 तैयारे श्रीलंका ने खरीदने की हामी भर रखी है और इसी तरह से पाकिस्तान से जदीद तरीन हथियार बहरीन और दीगर अरब रियासतें भी खरीद रही हैं, जिससे वाज़ेह होता है कि खित्ते के अंदर पाकिस्तान की मिलिट्री की जो ताकत है, जो सलाहियत है, उस पर यकीन बढ़ रहा है और पाकिस्तान से दुनिया के मुख्तलिफ मालिक ताल्लुकात कायम करके अफवाज पाकिस्तान की सलाहियतों के मोतरफ हो चुके हैं। और नाज़रीन काम इसमें भारत के लिए भी पैगाम है। जो भारत पाकिस्तान और श्रीलंका के ताल्लुकात को ख़राब करने के लिए, दरारें डालने के लिए झूठी खबरें फैलाता है। श्रीलंका पाकिस्तान का इत्तेहादी है, इत्तेहादी था और इत्तेहादी रहेगा। भारत का झूठा मीडिया, गोडी मीडिया अमूमन झूठ फैलाता रहता है। नाज़रीन काम आगे बढ़ लेते हैं। जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम अफगानिस्तान के मामलात के हवाले से है। आप जानते हैं नाज़रीन काम मास्को के अंदर एक बड़ी मीटिंग हुई थी 18 मार्च को। इस मीटिंग के दौरान कुछ अजीब व गरीब वाक़यात भी हुए हैं, या आप कह सकते हैं कुछ ऐसी तस्वीर और कुछ ऐसी वीडियोस भी सामने आई हैं जिन्हें देखकर जहां अफ़गान तालिबान की पूरी दुनिया मोतरफ हुई, वहीं नाज़रीन काम काबुल हुकूमत जो अमरीका और नेटो के साथ मिलकर निहत्ते अफ़गानियों को कत्ल कर रही थी, उनकी ज़िल्लत और रुसवाई के मनाजिर भी दुनिया ने देखे हैं। आप जानते हैं अब्दुल रशीद दोस्तम जो माजी के अंदर दोस्तों का दुश्मन बनता रहा और अपने ही साथियों के साथ वादा खिलाफी करता रहा,
یہ بھی ماسکو اجلاس کے اندر انوائٹ تھا. اس کی ضد تھی کہ یہ جو مارشل کا چھوٹا رینک اس کو ملا ہے اس کی وردی پہن کر اجلاس میں شریک ہو، لیکن طالبان نے سخت احتجاج کیا، جس کے بعد رشین حکومت نے عبدالرشید دوستم کی وردی اتار دی، یونیفارم اتار دیا، اور وہ جب اجلاس میں شریک ہونے کے لیے آیا تو عبدالرشید دوستم نے طالبان دور کے آرمی چیف جن کا نام ملا فاضل ہے، جو افغان طالبان کی ملا عمر کی حکومت کے دور میں آرمی چیف کے عہدے پر فائز تھے، ان کے کندھے پر عبدالرشید دوستم نے ہاتھ رکھا اور ان سے ان کی صحت کے حوالے سے پوچھا کہ آپ خیریت سے ہیں. عبدالرشید دوستم کا جو ہاتھ ہے ملا فاضل کے کندھے پر رکھا گیا، ملا فاضل نے ہاتھ کو اٹھا کر پھینک دیا اور کسی بھی طرح کا جواب نہیں دیا اور کہا کہ تم لوگ قاتل ہو، تم ہمارے ساتھ کس انداز میں بات کرتے ہو. ناظرین کرام، آج سے 20 سال پہلے عبدالرشید دوستم اور ملا فاضل کے درمیان ایک بڑی جھڑپ ہوئی تھی، بڑی جنگ ہوئی تھی، جس میں امارت اسلامیہ کی جانب سے ملا فاضل کے مجاہدین اور عبدالرشید دوستم کے جنگجو آمنے سامنے تھے. اس موقع پر عبدالرشید دوستم نے ملا فاضل کو گرفتار کر لیا تھا، اور یہ جب گرفتاری کا عمل ہو رہا تھا اس وقت یہ یقین دلایا گیا تھا کہ وہ اپنے ہتھیار پھینک دیں، یعنی طالبان مجاہدین اگر اپنے ہتھیار پھینک دیتے ہیں تو انہیں کسی بھی طرح کا نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، محض قید ہی بنایا جائے گا. آپ جانتے ہیں 2001 کے اندر امارت اسلامیہ کو توڑنے کے لیے نیٹو امریکہ نے بمباری کر دی تھی. اس موقع پر عبدالرشید دوستم نے ملا فاضل کے ساتھ بدعہدی کی اور انہیں امریکن فورسز کے حوالے کر دیا، جس کے بعد ملا فاضل جو افغان طالبان کے دور میں آرمی چیف تھے، ان کو گوانتا نامو بے جیسے بدنام زمانہ عقوبت خانے کے اندر منتقل کیا گیا، جہاں غالباً یہ 10 سے 12 سال وہاں عقوبت خانے کے اندر رہے ہیں اور ان پر ظلم ہوتا رہا ہے. آپ ملا عبدالغنی برادر کے ساتھ ملا فاضل کو بھی دیکھتے ہوں گے اور ان کی تصویر اس وقت آپ ہماری سکرین پر بھی دیکھ چکے ہوں گے کہ ملا فاضل یہ عبدالرشید دوستم کے ساتھ کس طرح سے ہاتھ ملا سکتا تھا جب عبدالرشید دوستم نے ان کے ساتھ بدعہدی کی. یہی وجہ ناظرین کرام پوری میٹنگ کے اندر عبدالرشید دوستم کا چہرہ دیکھنے والا تھا، جس پر پھٹکار اور لعنت پڑی ہوئی نظر آ رہی تھی. بہرحال ناظرین کرام افغان میڈیا نے بھی اس خبر کو اسی انداز سے رپورٹ کیا ہے جو آپ کے سامنے بیان کی گئی ہے. اس کے علاوہ ناظرین کرام ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے. افغان طالبان کی امارت اسلامیہ کی جانب سے ایک بیان جاری ہوا ہے، اسٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ کابل حکومت کی درندگی جاری ہے. گزشتہ تقریباً ایک ہفتے کے دوران 57 بار حملے کیے گئے ہیں، جس میں 90 سے زائد جو عام شہری ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق 90 سے زائد عام شہریوں پر کابل حکومت نے بمباری کی ہے، جو درندگی کی واضح علامت ہے. الزام ہم پر ہے کہ ہم بمباری کرتے ہیں، ہم نہتے شہریوں کو شہید کرتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے. ساتھ ساتھ کام افغان طالبان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ کابل حکومت کے خلاف ہماری کارروائیاں بڑھیں گی اور امریکہ کو بھی سنگین وارننگ دی گئی ہے کہ اگر مئی میں اپنی فوجیں نہ نکالیں تو حملے تیز کر دیے جائیں گے. اس کے علاوہ کابل حکومت نے اعتراف کیا ہے کہ پچھلے سال مارچ سے لے کر رواں سال مارچ تک کے کابل حکومت کو بھاری نقصان ہوا ہے. 1400 کے لگ بھگ ان کے فوجی مارے گئے ہیں، لیکن افغان طالبان کی جو فگرز ہیں، جو تعداد ہے، وہ اس سے کہیں زیادہ ہے، بلکہ 4 سے 5 ہزار فوجیوں کو کابل حکومت کی ایک سال میں قتل کرنے کا طالبان دعویٰ کرتے ہیں اور درجنوں گرفتار بھی ہو کر قیدی ہو کر اب بھی طالبان کے پاس موجود ہیں. ناظرین کرام آگے بڑھ لیتے ہیں جو آج کی چوتھی بڑی خبر ہے. یہ ناظرین کرام مقبوضہ کشمیر سے ہے. ایک تازہ ترین رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر انسانی حقوق کی وائلیشن پر اقوام متحدہ اور اسی طرح سے یورپی ممالک کے مندوبین کی جانب سے سخت احتجاج کیا گیا ہے اور مودی دہشت گرد کی جانب سے جو انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہے اس پر سخت تنقید کی گئی ہے کہ کشمیریوں پر ظلم مودی حکومت بند کر دے. ساتھ ساتھ مقبوضہ کشمیر سے ایک اور رپورٹ سامنے آ رہی ہے. بھارتی میڈیا اور بھارت کی بی جے پی حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ 100% جو وائلیشن تھا کشمیر کے اندر وہ کم ہو گیا ہے اور اس میں بڑی تعداد میں کمی دیکھی گئی ہے. حالانکہ ناظرین کرام یہ جھوٹا دعویٰ ہے. بھارتی فورسز پر مجاہدین اب بھی حملہ کر رہے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر بھارتی فوج کو کشمیر میں بھاری نقصان برداشت کرنا پڑ رہا ہے.
नाज़रीन काम एक और ख़बर सामने आ रही है। भारतीय हुकूमत ने इल्ज़ाम लगाया है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर मनशियात की स्मगलिंग पाकिस्तान से हो रही है, जिसमें कश्मीरी नौजवानों को पाकिस्तान ख़राब कर रहा है और उन्हें मनशियात का आदी बना रहा है। हालांकि ये झूठी खबरें हैं। दरअसल हिंदू दहशतगर्द भारत के अंदर से वो कश्मीर में मुंतकिल हो रहे हैं और उनके ज़रिए से मनशियात को स्मगलिंग करके कश्मीर लाया जाता है और झूठे मुकदमात के अंदर नौजवानों को गिरफ्तार करके जेलों में डाल दिया जाता है। साथ नाज़रीन काम एक और खबर सामने आ रही है कि मकबूजा कश्मीर से भारतीय फौज के अंदर तकरीबन 409 नौजवान भर्ती हुए हैं, लेकिन नाज़रीन काम ऐसे कश्मीरी जो भारतीय फौज को या पुलिस को ज्वाइन करते हैं उन्हें गद्दार करार दिया जाता है। वो कश्मीरियों के खून का सौदा करते हैं। इसी वजह से ऐसे कश्मीरियों के खिलाफ मुजाहिदीन हमले करते हैं और कश्मीरी भी इन लोगों से नफरत करते हैं जो भारतीय फौज के अंदर शामिल होकर, पुलिस के अंदर शामिल होकर निहत्ते शहरियों पर मजालिम का हिस्सा बनते हैं। नाज़रीन काम आगे बढ़ लेते हैं। जो आज की 5वीं बड़ी खबर है यह भारत की रियासत राजस्थान से है। नाज़रीन काम राजस्थान के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्लाम के ख़िलाफ़ भारत की दीगर रियासतों में भी इसी तरह के मुकदमात या मुतनाज़ इक़दामात सामने आ रहे हैं। राजस्थान के अंदर 12वीं क्लास की एक किताब है सियासियात की, उसके अंदर एक मजमून मुसलमानों के ख़िलाफ़ लिखा गया है। उसमें इस्लाम को दहशतगर्द करार दिया गया है, दहशतगर्द मज़हब करार दिया गया है और मुसलमानों को दहशतगर्दी से नत्थी किया गया है, जोड़ा गया है, जिस पर भारत की रियासत राजस्थान के अंदर मुसलमानों ने सख्त एहतजाज किए है, जिसकी वजह से 14 लोगों को कहा जाता है गिरफ्तार कर लिया है और इसमें मुसलमान भी शामिल हैं। झड़पें हुई हैं और इतलात ये हैं कि फसाद हुआ है, जिसकी वजह से दोनों तरफ से लोग ज़ख्मी हुए हैं और जिस दुकान से ये किताब छपी थी उस पर भी धावा बोला गया है। नाज़रीन काम एक और ख़बर सामने आ रही है भारत की जो स्पेस इदारा है, भारत का स्पेस इदारा, उसने दावा किया है कि अब फ्रांस के साथ मिलकर खला के अंदर बाकायदा मिशन को लॉन्च किया जाएगा और खला के अंदर जो सेटेलाइट्स हैं और मुख्तलिफ जो फ़िज़ा के ऊपर कंट्रोल का जो पॉलिसीज़ हैं भारत की ISRO नामी इदारा है वो फ्रांस के साथ मिलकर काम करेगा। नाज़रीन काम आगे बढ़ लेते हैं। जो आज की 6ठी बड़ी खबर है ये सऊदी अरब से और यमन से है। नाज़रीन काम हूसियों के खिलाफ सऊदी इत्तेहाद ने कामयाब कार्रवाइयों का दावा किया है। सऊदी इत्तेहाद का दावा है कि हूसियों ने खमीस मशीद नामी जो इलाका है वहाँ पर ड्रोन तैयारा भेजा जिसे तबाह कर दिया गया है फ़िज़ा में। हूसियों ने भी ऐलान किया है कि चूँकि हूसियों ने कहा है कि हमारे खिलाफ तईज़ और मारिब के इलाके में जो सऊदी इत्तेहाद है वो मुसलसल धमाके कर रही है, बमबारी कर रही है। इसके रद्द अमल में हमने आरामको पेट्रोल कंपनी पर, ऑयल कंपनी पर हमला किया जिसमें सऊदी अरब को काफ़ी नुकसान हुआ। भारत दुनिया भर से हूसियों की मजम्मत की जा रही है। इसके अलावा नाज़रीन काम सऊदी मीडिया ने रिपोर्ट जारी की है कि मारिब और तईज़ के इंतहाई अहम स्ट्रेटेजिक इलाके हूसियों से आज़ाद करवा लिए गए हैं और हूसी वहाँ से फरार होकर भाग गए हैं, फरार हो चुके हैं और यमनी फोर्सेस ने वहां पर कब्जा कर लिया है। एक और खबर नाज़रीन काम यमन से सामने आ रही है कि हूसी ज़बरदस्ती बच्चों को फौज के अंदर, जंगजू मलेशिया के अंदर भर्ती कर रहे हैं, जिस पर अक़वाम मुत्तहिदा यूरोपीय मालिक को तवज्जो देना होगी। आगे बढ़े काम जो आज की 7वीं बड़ी खबर है ये इसराइल से है। आप जानते हैं इसराइल के अंदर इलेक्शन 23 मार्च को हो रहे हैं। इस मौके पर बड़े पैमाने पर हज़ारों लोग नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरे भी कर रहे हैं। गुज़श्ता 8-9 महीनों से मुसलसल नेतन्याहू की करप्शन की वजह से एहतजाज हर वीकेंड पर होता है। इस वीकेंड पर भी बड़े तादाद में मुजाहरा देखा गया है। नेतन्याहू की शिकस्त के खिलाफ, शिकस्त के हवाले से लोगों ने पुरजोश नजर आए हैं। यहूदी इसराइली वो नारे लगाते हुए देखे गए हैं। साफ नाज़रीन काम हेरिटेज अखबार ने रिपोर्ट जारी की है कि मराकेश जो अफ्रीका का अरब मुसलमान मुल्क है ये इसराइल को तस्लीम करने से कई साल पहले से खुफिया तौर पर इसराइल से हथियार हासिल करता रहा है, जिससे वाज़ेह होता है कि अरब रियासतें फ़लस्तीनियों के साथ, उम्मत मुस्लिमा के साथ किस तरह का धोखा कर रही हैं। एक और ख़बर नाज़रीन काम सामने आ रही है कि इसराइल के जो हेड हैं, जो मजहबी जो यहूदियत है उसके जो ज़िम्मेदार सरबराह हैं, उन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ और अरब कम्यूनिटी के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ रिमार्क्स दिए गए हैं। रिलीजियस ज़ायनिज़म चेयरमैन हैं,
انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو عرب اسرائیل کے اندر بستے ہیں وہ اسرائیلی نہیں ہیں اور نہ ہی اسرائیل ان کا ملک ہے، جس کے بعد جس سے واضح ہوتا ہے کہ عرب کمیونٹی یا فلسطینی جتنے چاہے اسرائیل کے حق میں نرم ہو جائیں، وہ اسرائیلی کبھی بھی، یہودی کبھی بھی مسلمانوں کو یا فلسطینیوں کو یا عربوں کو تسلیم کرنے والے نہیں ہیں۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ ترکی سے ہے۔ ناظرین کرام، تازہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ استنبول کے اندر متعدد کرد باغی گرفتار کر لیے گئے ہیں، داعش کے کرندے پکڑے گئے ہیں، اور اسی طرح سے ترکی کے دفاعی اداروں نے رپورٹ جاری کی ہے کہ PK کے نامی کرد باغیوں کا ایک بڑا گروہ بھی ترکی کی شام کے ساتھ ملحقہ سرحدوں سے پکڑا گیا ہے، جو ترکی کے خلاف کارروائیاں کرنا چاہتا تھا۔ ایک اور بڑی خبر جو ترکی سے سامنے آ رہی ہے کہ ترکی کی فورسز نے جو شام سے حملہ ہو رہا تھا ترکی پر، اسے بھی ناکام بنا دیا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام ایک اور خبر میں انکشاف ہوا ہے، طیب اردگان نے کہا ہے کہ ہم کسی بھی طرح سے یونان کو اور یورپی ممالک کو اپنے خلاف پابندیاں لگانے کی اجازت نہیں دیں گے اور نہ ہی اپنے سرحدوں کے قریب اپنے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے دیں گے۔ ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں، جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ شام اور عراق سے ہے۔ ناظرین کرام، شام کے اندر 90% جو پیٹرول ہے وہ امریکی فورسز کے کنٹرول میں ہے۔ بشار الاسد کی حکومت کے ایک وزیر نے انکشاف کیا ہے کہ گزشتہ 10 سالوں کے دوران 90 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہو چکا ہے، جو پیٹرول کی فروخت ہے یا پیٹرول کے کنویں ہیں یا پیٹرول کے حوالے سے جو کمپنیاں ہیں، ادارے ہیں، ان کو۔ ناظرین کرام، اس سے آپ اندازہ یہ بھی لگا سکتے ہیں کہ نہ صرف امریکہ شام کا پیٹرول حاصل کر رہا ہے، چوری کر رہا ہے، بلکہ رشیا بھی، ایران بھی وہاں کے وسائل کو بڑی تعداد میں لوٹ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، عراق سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ ایک بم دھماکہ ہوا ہے جس میں ایک شخص جاں بحق ہوئے ہے اور متعدد زخمی بتائے گئے ہیں۔ ساتھ ساتھ عراق سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ داعش کے تقریباً 300 بچے اور 550 ان کی داعش کے جو جنگجو تھے، ان کی بیویاں، وہ اب بھی عراق کے اندر جیلوں میں ہیں۔ ہیومن رائٹس اداروں کی جانب سے رپورٹ جاری ہوئی ہے کہ ان بچوں کو اور ان خواتین کو جیلوں سے نکال کر ان کے حقوق کا تحفظ کرنا چاہیے۔ ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں، جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ برطانیہ اور جرمنی اور یورپ سے ہے۔ ناظرین کرام، برطانیہ کے دارالحکومت لندن کے اندر ہزاروں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر نکلے ہیں۔ پچھلے 3-4 روز سے بڑی تعداد میں وہاں مظاہرے دیکھنے میں آ رہے ہیں، اور مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ چونکہ حکومت نے لاک ڈاؤن کر رکھا ہے جس کی وجہ سے لوگوں کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، لوگوں کی زندگیاں متاثر ہو رہی ہیں، اس لاک ڈاؤن کو ختم کرنا چاہیے۔ جس طرح سے پاکستان کے اندر سمارٹ لاک ڈاؤن ہے یا پاکستان کے اندر لوگوں کو سہولیات ہیں، اسی طرح کی سہولیات برطانوی شہریوں کو بھی ملنی چاہیے۔ کورونا کی وجہ سے لوگوں کی زندگیوں کو، تجارت کو، ان کے روزگار کو خراب نہ کیا جائے۔ پولیس کے ساتھ جھڑپوں میں متعدد لوگ زخمی ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، جرمنی سے بھی اسی طرح کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ لاک ڈاؤن کے خلاف مظاہرے دیکھنے میں آئے ہیں، اور یورپ کے دیگر شہروں میں بالخصوص فرانس کے اندر بھی یہی صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ دنیا بھر کے اندر لوگ کورونا وبا سے متاثر بھی ہیں اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کی زندگیاں اور متاثر ہو رہی ہیں، لہٰذا جلد بازی میں اس طرح کے فیصلے نہیں کرنے چاہیے۔ ناظرین کرام، دنیا بھر سے تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے، غلام نبی مدنی، اور ہمارے نئے فیس بک پیج غلام نبی مدنی کو فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔